Okay, thank you very much, Dr. Jalal Zubairi, for being with me today. So, Yeah, thank you, Dr. Shazia, for inviting me to speak to you. It is definitely a pleasure, and I would love to share my experiences with you growing up in India. so you grew up in India. You're basically an Indian Muslim. Correct. I was born and raised in India. आप मेडिकल स्कूल भी आपने इंडिया में किया है? जी हाँ. किस मेडिकल स्कूल में आप गए इंडिया में? Jawaharlal Nehru Medical College is a part of Aligarh Muslim University in Aligarh. अच्छा, जबरदस्त. अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी तो बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है ना इंडिया की. जी, actually that is quite famous, and I'm proud to be a product of Aligarh Muslim University. अच्छा, तो असल में मैंने आपको इसलिए जहमत दी है कि मैंने एक, आपने देखा होगा मेरा शो जो मैंने बनाया था, जिसमें मैंने ये कहा था कि I mean basically I'm trying to promote friendship between India and Pakistan. कुछ लोग हेटर फैलाते हैं इंडिया के अगेंस्ट, और उनका मेन पॉइंट, एक लड़के ने बड़े मज़े की बात लिखी कि इंडिया में जो मुसलमान हैं वो रोज़ जीते हैं रोज़ मरते हैं. ठीक है, तो आई जस्ट वांटेड टू आस्क समवन कि जो इंडिया में बड़ा हुआ हो एज ए मुस्लिम, कि वहाँ पे रियली मुस्लिम्स की कंडीशन इतनी बुरी है, क्योंकि मैं जहाँ तक मेरा ख्याल है कि वो जिस तरह वो शो कराते हैं इंडियंस के सेक्युलर कंट्री है और मुस्लिम्स को इक्वल राइट्स देते हैं. तो दिस इज व्हाट आई एक्चुअली वांट टू आस्क यू, हाउ वाज योर एक्सपीरियंस ग्रोइंग अप एज ए मुस्लिम इन नहीं, इंडिया? मेरा एक्सपीरियंस तो डॉक्टर शाजिया, मैं तो चूँकि वहाँ पैदा हुआ तो मेरे लिए तो पूरी फैमिली वहाँ पे थी. हम लोगों की बाकी फैमिली तो पाकिस्तान मूव हो गए थे लोग, लेकिन मेरी फादर की साइड वहाँ पर रही थी. तो हम लोगों ने तो शुरू से वहाँ पढ़ा लिखा. तो डिस्क्रिमिनेशन तो वहाँ पर जिस तरह हर माइनॉरिटीज़ के साथ होता है, तो इंडिया में मुसलमानों की माइनॉरिटी है, तो डिस्क्रिमिनेशन तो वहाँ पर होता है. लेकिन ये कि वो उसके बावजूद भी वहाँ जो मुसलमान हैं उन्होंने अपने आप को पिछले एटलीस्ट 30 सालों से, जब से पाकिस्तान के पार्टीशन हुआ, पाकिस्तान का भी बांग्लादेश के साथ वॉर के बाद, तो उसके बाद एक मुसलमानों के लिए एक वेकअप कॉल थी. इससे पहले तक हम लोग भी, मुझे याद है कि हम लोग जब बड़े हो रहे थे तो हमारे जहन में ये रहता था कि बड़े होकर हम पाकिस्तानी सबको वापस जाना है, वही हमारा सबका होमलैंड है. इसलिए लॉयल्टी जो थी मुसलमानों की बिफोर 71 तक जो थी वो काफ़ी डिवाइडेड थी. लेकिन 71 के वॉर के बाद एक तरह का रियलाइजेशन मुसलमानों में, वहाँ के मुसलमानों में ये आया कि भाई पाकिस्तान इज़ नॉट द होम फॉर एवरीवन, और वो आपस में लड़ रहे हैं. उन्होंने कंट्री डिवाइड हो गई है, एंड दे नॉट इवन वेलकम द बांग्लादेशीज. और वहाँ के जो उर्दू स्पीकिंग मुसलमान हैं वो भी पाकिस्तान नहीं जा सकते, तो हम लोग कैसे जाएंगे? तो उसकी वजह से इट वाज अ ट्रांसफॉर्मेशनल थिंग कि वहाँ के मेजॉरिटी ऑफ द मुसलमानों ने कहा कि भाई हमको यहीं रहना है. एंड आई वाज एक्चुअली एट दैट टाइम, हम लोग मेडिकल कॉलेज में 71 में मैं शुरू किया था मैंने. तो वो दैट पार्ट 7-8 ईयर्स जो मैं वहाँ रहा, तो इट वाज रियली इंफॉर्मेटिव. तो उसके बाद से मुसलमानों ने अपने आप को एक्सर्ट करना शुरू किया वहाँ पर, और सिचुएशन इतनी कोई ख़राब नहीं थी जितना इससे पहले थी. और मुसलमानों ने पढ़ना भी थोड़ा शुरू किया और वो अच्छी पोजीशन में आए. तो ऐसा नहीं है कि वहाँ मुसलमानों की बहुत ज़्यादा बुरी हालत है, और काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में मुसलमान वहाँ पर हैं. लेकिन हाँ, डिस्क्रिमिनेशन होता है इंडिविजुअल केसेस में. ऐसा नहीं है कि एवरीथिंग इज़ लाइक रोजी फॉर देम, they have to struggle. Even in Pakistan मुसलमान स्ट्रगल करते हैं. स्ट्रगलिंग. अच्छा, मैं इससे मुझे एक मजे की बात याद आई. हमारे जो डॉक्टर शाम है, उनकी एक दफ़ा ईमेल आई, वो जो लिस्ट पे वो लिखते हैं, वो कहते हैं कि उन्होंने किसी वहाँ पे इंडियन मुस्लिम से पूछा कि तुम्हारा यहाँ पे काफ़ी बुरा हाल है मुसलमानों का इंडिया में, तो तुम्हें भी जान का खतरा तो नहीं होता? तो वो कहता खतरा तो यहाँ जान का है, लेकिन पाकिस्तान से कम है, कि पाकिस्तान में हो तो इससे भी ज़्यादा जान का खतरा होगा. तो वी हैव टू सी दैट टू कि आई मीन आई एम नॉट सपोर्टिंग इंडिया, लेकिन ऑनेस्टली वही बात आ जाती है कि जैसे आपने खुद कहा कि पाकिस्तान में भी एक दूसरे को, आई मीन हमने कोई अच्छी एग्जांपल तो नहीं ना दिया आप लोगों के लिए. एक दूसरे को हम खुद वहाँ पे कत्ल गारत कर रहे हैं, तो ऑफ कोर्स देन इंडियन मुस्लिम्स ने हमारे पास क्या आने. लेकिन तो स्कूल कॉलेजेस में जो एडमिशन्स होते हैं, जैसे मेडिकल स्कूल में, अगर किसी का स्कोर अच्छा आ जाए तो वो हिंदूज को प्रेफर करते हैं, या अगर आप स्कोर अच्छा ले लें तो आप मुसलमान जा सकते हैं मेडिकल स्कूल में? बिकॉज यू वेंट टू मेडिकल स्कूल. जा सकता है, लेकिन जाहिर है कि थोड़ा वहाँ डिस्क्रिमिनेशन है. अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में तो मुसलमानों के लिए थोड़ी सीटें ज़्यादा हैं, लेकिन ये कि उसके अलावा मुसलमानों को थोड़ा यू हैव टू रियली एक्सेल करना पड़ता है, और उसके लिए उनको दे हैव टू वर्क लिटिल हार्डर. वो अच्छा है उनके लिए कि वो थोड़ा करें. तो थोड़ा डिस्क्रिमिनेशन को फेस करना पड़ता है डेफिनेटली. आई वुड नॉट से कि, लेकिन मुझे याद है कि जब
ہم لوگ کے وائس چانسلر وہاں پہ تھے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں، تو ایک ڈیلیگیشن ان کے پاس گیا کہ جی ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ مسلم اسٹوڈنٹس، وہ ان کو انڈین ایڈمنسٹریٹو سروسز میں ایڈمیشن نہیں ملتا ہے. تو انہوں نے اس بات کو ریکگنائز کیا اور ایک کوچنگ کلاسز شروع کرائی تھیں علی گڑھ میں. اینڈ دیٹ واز اس کے بعد مجھے یاد ہے کہ اس کا رزلٹ اس کا یہ ہوا تھا ود ان اے ایئر کہ ہمارا جو نمبر 1 جو اس سال نیکسٹ ایئر جو آئی اے ایس کہلاتا ہے انڈین ایڈمنسٹریٹو سروسز، اس میں جو کینڈیڈیٹ آیا تھا انڈیا میں وہ پہلا مسلمان تھا علی گڑھ کا جو آیا تھا. تو یہ چیز مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اس نے ثابت کیا تھا کہ اگر مسلمان وہاں محنت کریں تو وہاں بھی کامیابی ملتی ہے. اور آپ لوگوں نے خود دیکھا ہوگا پاکستان میں کہ انڈیا کے پریزیڈنٹ وغیرہ جو کئی مسلمان ہوئے پچھلے 20 سال میں، کئی مسلمان ہوئے. اس کے علاوہ وہاں کے نیوکلیئر سائنٹسٹ بڑے بڑے مسلمان ہیں، اور بزنس مین جو آپ کے عظیم پریم جی کا نام سنا ہوگا آپ نے، یہ از ون آف دی ریچسٹ مین ان دا ورلڈ. ایکچولی وہ انڈیا کے مسلمان ہیں. تو مسلمانوں کی پوزیشن اچھی ہے وہاں پر. اور کیرلا وغیرہ جو ایکچولی جو ساؤتھ کا ایریا ہے اس میں تو مسلمانوں کی ایجوکیشن لیول، ان کا بزنس لیول، ہر چیز جو ہے وہ ٹاپ پہ ہے، بیٹر دین ہندوز دیر. اچھا مجھے نا، میں آپ کو جیسے میں زید حامد کے ویڈیوز دیکھتی ہوں، وہ یہ لوگوں کو جب بھی وہ ایموشنل کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا، یا جیسے بھی جب لوگ ایموشنل ہوتے ہیں، پاکستان کے لوگ وہ اس بات پہ بہت ایموشنل ہوتے ہیں کہ انڈین جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں ان کو وہاں پہ تنگ کریں، ہمارے مسلمان بھائی وہاں پہ روز مرتے ہیں، روز جیتے ہیں، اس طرح کی باتیں. میں یہ سمجھتی ہوں، اینڈ آئی مین آف کورس میں تو ریلیجن کی بیس پہ ویسے ڈسکریمنیٹ نہیں کرتی. I mean, I think we should love humanity, we should love humans. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ میرا خیال ہے کہ یہ جو کانسیپٹ یہ اس لیے بنا ہے کہ جو مسلم امہ کا کانسیپٹ ہے نا، کہ سارے مسلمان پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان ہیں وہ بھائی بھائی ہیں. بس میرا خیال ہے کہ سارے ہیومنس کو آپس میں بھائی بھائی ہونا چاہیے. لیکن اس وجہ سے مسلم امہ کی وجہ سے یہ کہتے ہیں. بٹ آئی آنیسٹلی بلیو ناؤ کہ اگر وہاں انڈیا کے مسلمانوں کی بری حالت ہے تو یہ انڈین گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کی حالت کو صحیح کرے. جیسے یہاں پہ مائنورٹیز ہماری، جو ہم مائنورٹی ہیں نا امریکہ میں، تو یا افریقن امریکن مائنورٹیز ہیں، ٹھیک ہے، اگر ان کو کوئی پرابلم ہوتا ہے تو امریکن گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ ان کے پرابلمس کو فکس کرے، نہ کہ افریقہ میں لوگ جذبات میں آ کے امریکہ پہ اٹیک کرنے کے لیے آئیں کہ بھائی ہمارے افریقن امریکنس کو کیوں نہیں تم لوگ سے ٹریٹ کرے. I mean, don't you think کہ آپ اتنا بڑا ملک ہے، ہم سے تو اپنے لوگ نہیں سنبھلتے. اگر مسلمس کی بری حالت بھی ہے، they should struggle within the country. اپنی انڈیا، ہمیں کیوں بیچ میں انوالو کریں، یا ہم کیوں ایموشنل ہوں. آپ یہ لوگ اپنی انڈیا کو، ان کا وطن تو انڈیا ہی ہے نا. I mean اب دیکھیں نا، اب امریکہ میں، and I do not mean to offend you, I mean I love you guys, but the thing is what I'm trying to say is کہ here in America یہاں پہ اگر ہمیں کوئی پرابلم ہو تو ہم اپنی یہاں کے شہری ہیں، مطلب کرسچنز یہاں پہ اکٹھے، مسلمز اکٹھے، ہر ریلیجن اکٹھا رہ رہا ہے، تو ہماری گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ ہمیں ایکول اپرچونیٹیز دے. تو اسی طرح انڈین گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ آپ لوگوں کو ایکول اپرچونیٹیز دے وہاں پہ. کیا خیال ہے؟ ڈو یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے؟ ڈاکٹر شاہ جی، آپ نے بہت ہی ایک نازک رگ پہ ہاتھ رکھ دیا ہے، اور یہ ظاہر ہے میری نظر میں بھی یہ چیز بہت مسلمانوں کے لیے ایک نازک نقطہ ہے. اور ان کی جو تھنکنگ ہے یہ امہ کے بارے میں، میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہی ساری مصیبتوں کی جڑ بن گئی ہے. ہر جگہ کے مسلمانوں کی درد میں درد لے کے بیٹھ گئے، اپنی سوسائٹی کو ٹھیک کرنے کی بجائے وہ دوسروں کے چکروں پڑھ کے جو ہے اس کو اور کمپلیکیٹ کرتے ہیں. اور یہ بات آپ کی بالکل بجا ہے کہ جس ملک میں مسلمان رہتے ہیں اسی ملک کی گورنمنٹ کو ان کے پرابلمس کو حل کرنے کی ذمہ داری ہے اور ہونی چاہیے. میں